میرے पास एक भाई है जो कादियानी से मुसलमान हुए थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आपने सुना कि मेरे पास एक शख्स आए, उनका नाम है शमसुद्दीन, और इसने इस वीडियो में कहा था, मैंने वीडियो बनाई थी 484, उसमें मैंने बताया था कि ये झूठ बोल रहा है ताकि मेरा ये बयान अदालत वाला बयान न हो, क्योंकि उसने उस वक्त उस शख्स का नाम नहीं लिया और सरेआम ये बात उसने कही कि मेरे पास आए और वो कहने लगे कि कादियानी के खिलाफ काम करने का बड़ा फ़ायदा है, बाहर से पैसे आते हैं और आप इस काम में शामिल हो। अब ये वीडियो जो वायरल हुई और हमने भी अवाम को बताया कि ये ख़त्म नबूवत के मुखालिफ काम कर रहा है, असल में ये कादियानी को सपोर्ट कर रहा है। कादियानी इसकी वीडियोस दिखाएंगे मुसलमानों को, देखें जी। मोहम्मद अली मिर्ज़ा कह रहा है कि जो कादियानी के खिलाफ काम करते हैं उनको बाहर से पैसे आते हैं। वो जो वीडियो मैंने चलाई थी 484 में, वो ज़रा देखिए। और अब आपको मैं बताने वाला हूँ कि अल्लाह ने इसको कैसा जलील रुस्वा किया है। अब ये मान गया है कि मैंने वो झूठ बोला है। मेरे पास एक भाई है जो कादियानी से मुसलमान हुए थे। नाम नहीं लेता, बिल्कुल स्पेसिफिकली हो जाएगी बात। मैं इतना इशारा छोड़ देता हूँ कि वो उनके जो इस वक्त मुरब्बी हैं, बड़े जो है ना खलीफा साहब, उनके करीबी रिश्तेदारों में से, और दूध पीते रिश्ता उनके साथ उनका बनता है। मैंने कहा सबको पता चल जाएगा, इतना मैंने काफी नाम नहीं ले रहा था कि ये मेरा वो जिसको कहते हैं मेरा अदालत का बयान ना शुमार हो। जुडिशरी में ये चैलेंज नहीं हो सकता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, कोई भी आपसे मिलने के लिए आए और आपसे बातें करे और आप उसका नाम न लें, अलग बात है, लेकिन आप उसका नाम न लेकर ये कहें कि मैं इसलिए उसका नाम नहीं लेता कि कहीं कल वो अगर मुकदमा करे तो मैं अदालत में ये कह सकूं कि मैंने उसका नाम नहीं लिया। इसका मतलब ये कि दाल में काला है। आप झूठ बोलने जा रहे हैं, कल वो अगर आपको अदालत में लाए तो आप ये कहें कि मैंने नाम नहीं लिया था। झूठ बोल रहा है ये शख्स, जो शख्स इसके पास आया उसके बारे में झूठ बोल रहा है। वो झूठ क्या है, आप हैरान होंगे कि ये कादियानी को किस तरह सपोर्ट कर रहा है। इस झूठ में उसने कादियानियों के लिए एक बहुत बड़ी राह खोली है। और फिर मुझे वो कहने लगे आपको पता नहीं है कि कादियानियों के खिलाफ मुहिम चलाने के ऊपर पैसा कितना है। फिर उसने मुझे कई मौलवियों का बताया कि इस साल उसने कितने मिलियंस रुपीस बाहर से मंगवाए हैं कि हम कादियानियत के खिलाफ जिहाद कर रहे हैं। जिहाद कादियानियत के खिलाफ हो रहा है, अपने बुजुर्गों ने जो गोल खिलाए उनके खिलाफ कोई जिहाद नहीं हो रहा। तो मुझे कहने लगा जी सर बड़ा नफा बख्श कारोबार है, आप भी शुरू करें। मुझे इसके लिए उबारने आया था। मैंने कहा आप गलत जगह आए हैं भाई। मैंने जज कर लिया, तो मैंने कहा आप भाई तशरीफ ले जाएं, आप कहीं और जाएं, ये प्लेटफॉर्म आपके लिए नहीं है। जी दोस्तों, ये क्लिप जो है वो 484 नंबर मेरी वीडियो का है। उसके बाद इसने रुजू किया है कि मैं माजरत करता हूँ, मैंने ये तासुर लिया। आप वाज़े तौर पर कादियानियों को ये बता रहे हैं कि मुसलमान जो ख़त्म नबूवत पर काम कर रहे हैं वो पैसा लेके काम कर रहे हैं, और आप इससे बहाने क्या बना रहे हैं जी, मेरी मुराद उलमाए सू हैं, उलमाए हक्का नहीं। कौन है उलमाए सू, आप बता सकते हैं? ये भी नहीं बताया गया, ये भी इसका झूठ है। शमसुद्दीन साहब आए, लेकिन उन्होंने भी सीना तान की बात नहीं की, बकरी की तरह बैठे रहे और ये कहा नहीं कि इसने झूठ बोला है। जी मैं बात कर रहा था, शायद इनका ज़हन कहीं और हो और इन लोग कुछ और समझा, शायद इनका ज़हन कहीं और। कहाँ है? झूठ बोला इसने सरेआम आप पर, और ख़त्म नबूवत पर इसने डाका डाला है। जो मुसलमान ख़त्म नबूवत पर अपनी जान निशावर करते हैं, जो उलमा खिदमत पेश करते हैं, उस पर इसने डाका डाला है। कादियानियों को इसने सपोर्ट की है। आप बकरी की तरह बैठ गए और हाँ जी बड़ा मुखलिस आदमी ये है वो है। आप देख रहे हैं मेरे साथ शमसुद्दीन भाई लाहौर से तशरीफ लाए हुए हैं। चंद मैंने दबे अल्फाज के अंदर इनका नाम लिए बगैर जिक्र किया था, तो उसमें मैंने यही बात की थी कि इनकी बातों से मैंने ये तासुर लिया कि चूंकि इन्होंने वो बात की थी कि फलां फलां भी ये कर रहे हैं, हालांकि इनकी नीयत नहीं थी। और मैं ये समझता हूँ कि मुझे उसी वक्त ये क्लैरिफाई करना चाहिए था बजाय बदगुमानी करने के। लेकिन मैंने आप ये कह लें जल्दबाजी से काम लिया, और या मैंने समझा इस तरह, और सिर्फ मैंने नहीं समझा, उस्मान भाई ने भी। क्यों जी उस्मान भाई? मैं जनाब आप सब लोगों की मौजूदगी में, जहाँ जितने भी 100 के करीब लोग बैठे हैं, प्लस वीडियोस में तो हज़ारों लाखों लोगों तक पहुँचेगा, मैं पर्सनली यानी शमसुद्दीन भाई से माजरत करता हूँ कि मैंने इनकी बातों से जो तासुर लिया वो उनकी क्लैरिफिकेशन के बाद तो अब उसकी कोई गुंजाइश नहीं रहती है। तो मैं
اپنے اس معاملے میں رجوع کرتا ہوں. سب سے پہلے تو میں علی بھائی کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے جب یہ معاملے کی نوعیت دیکھی تو خود مجھے فون کیا رات کو. پھر 10-15 منٹ ان سے میری بات ہوئی. تو علی بھائی نے سب سے پہلے یہ بات کہی کہ میں اگر یہ تاثر آپ جو مجھے دے رہے ہیں، آپ مجھے کہہ رہے ہیں میں قرآن پکڑ کے آپ کے سامنے حلفاً یہ کہہ دوں گا کہ میں اس نیت سے آپ کی طرف آیا نہیں. تو ماشاءاللہ بڑی اچھی گفتگو رہی. پھر نماز ہم نے اکٹھی پڑھی. پھر میں نکل گیا کیونکہ وہاں میرا رات کو پروگرام تھا، تو میں پھر اسلام آباد چلا گیا. مگر وہ کہیں بس ایسی علی بھائی میرا دل یہ تھا کہ علی بھائی یہ کہنا چاہ رہے تھے کہ اس کام کے لیے مجھے اجاگر کر رہے تھے، مگر وہ کہیں ذہن میں علی بھائی کے اکثر اور باتیں رہتی ہیں، تو بات نکل گئی. شمس الدین صاحب، آپ کو بھی ہوش کے ناخن لینے چاہیے. اس جھوٹے کے خلاف آپ کو FIR کٹوانی چاہیے تھی. آپ اس کو عدالت میں لے جاتے، ساری دنیا میں اس کو ذلیل رسوا کرتے کہ ختم نبوت پر کام کرنے والوں کے خلاف یہ کس طرح کی بکواس کر رہا ہے. اور یہ بہانہ کیا بنا رہا ہے؟ اس کے ماننے والے بہانہ بنا رہے جی علی بھائی نے رجوع کیا. رجوع ہوتا ہے تحقیق پر. آپ نے تحقیق کی، بعد میں آپ پر آشکار ہوا کہ یہ میری تحقیق مناسب نہیں ہے، اس سے بہتر یہ دوسری تحقیق ہے، تو آپ رجوع کرتے ہیں. یہ رجوع کیسا؟ یہ جھوٹ ہے. اور اس نے 26 منٹ تک جو اس کی ویڈیو ہے اس میں 3-4 منٹ شمس الدین صاحب کو دیے، باقی ساری اس نے بہانے بنا کے، اور اس کے چہرے سے لگ رہا ہے، اس کی باڈی لینگویج سے لگ رہا ہے کہ یہ لوز تھا، اس پر ذلت اور رسوائی چھائی ہوئی تھی، لیکن بہانے بنا کر نکلنے کی کوشش کر رہا تھا. لیکن اس نے جو جھوٹ بولا ہے، مسلمانوں کو جو نقصان پہنچایا ہے، وہ بہت بڑا ہے. اور اس نے رجوع بھی اس لیے کیا کہ اس کے ماننے والے بھی اس کے مخالف ہو گئے تھے. باہر سے بھی خود کہہ رہا ہے کہ باہر سے بھی کالیں آ رہی تھی، اور شمس الدین صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ اس کے ماننے والے نے مجھ سے رابطہ کیا کہ اس نے بڑا نقصان پہنچایا، اس لیے اس نے رجوع کیا کیا؟ بس معذرت کرتا ہوں. آپ یہ کہتے ہیں کہ میں نے جھوٹ بولا ہے، آپ نے یہ نہیں کہا کہ میں نے جھوٹ بولا. معذرت کرتا ہوں، میں نے دبے الفاظ میں کہا تھا. یہ دبے الفاظ میں آپ نے کہے؟ آپ نے واضح طور پر کہا کہ میرے پاس وہ شخص آئے اور کہنے لگے کہ قادیانی کے خلاف کام کرنے کا بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے اور آپ اس میں شامل ہوں. میں نے کہا نہیں جی، آپ دوسرے پلیٹ فارم پہ جائیں، یہاں آپ کا یہ کام نہیں چلے گا. تو یہ دبے الفاظ میں ہے. اس نے قادیانیوں کو نوازنے کی پوری کوشش کی ہے، اور اس کے محلے سے مجھے گواہی ملی ہے کہ اس کے ساتھ قادیانی رہتے ہیں، اور ان قادیانیوں کا ان کے گھر میں آنا جانا تھا. اس کی رگوں میں قادیانیوں کا خون ہے. اس بندے نے کہا کہ اس کی رگوں میں قادیانیوں کا خون ہے، اس لیے قادیانی کو سپورٹ کر رہا ہے، مسلمانوں کو نقصان پہنچا رہا ہے، علماء کو بدنام کر رہا ہے کہ یہ پیسے لے رہے ہیں. حالانکہ وہ علماء جو جان نچھاور کرتے ہیں، اور وہ قرآن جو ختم نبوت پر جان نچھاور کرتے ہیں، اس پر اس نے الزام لگایا اور قادیانی کو سپورٹ کیا. جب یہ پوری دنیا میں ذلیل اور رسوا ہوا، اب بہانہ بنا رہا ہے کہ میں نے رجوع کیا. آپ نے سر عام نہیں کہا کہ میں نے جھوٹ بولا، آئندہ میں جھوٹ نہیں بولوں گا. میں نے آپ کو دکھایا ہے ویڈیو نمبر 492 میں کہ اس نے 40 جھوٹ بولے ہیں، اور بھی اس کے جھوٹ اور آتے رہیں گے. آج صرف آپ کو یہ بتانا تھا کہ میں جتنی بات کرتا ہوں کہ اس صدی کا سب سے بڑا جھوٹا ہے، اس نے خود ثابت کر دیا کہ میں سب سے بڑا جھوٹا ہوں اور ختم نبوت کا کتنا مخالف ہوں، اور جو اس پر کام کرتے ہیں ان کے کتنا میں مخالف ہوں. دوستو، آپ کو واضح ہونا چاہیے اس صدی کا سب سے بڑا جھوٹا اور مکار شخص ہے یہ.